अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान एयर फोर्स में एयरमैन बड़ी भर्ती का ऐलान हो चुका है। तालीम सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक साइंस चाहिए इस जॉब के लिए। नाजरीन, बहुत शानदार जॉब अपॉर्चुनिटी है, मौका हाथ से ना जाने दीजिएगा। पूरे पाकिस्तान से मेल्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और नाजरीन, एक कॉमन सी मिस्टेक जिसकी वजह से बहुत से लोग रिजेक्ट हो जाते हैं, पाकिस्तान एयर फोर्स उनकी सिलेक्शन नहीं करती। आपको मैं वो मिस्टेक वीडियो के लास्ट पे बताऊंगी। आप लोगों ने वो बिल्कुल भी नहीं करनी अगर आप पाकिस्तान एयर फोर्स में सिलेक्ट होना चाहते हैं। तो नाजरीन, इस वीडियो के अंदर आपको शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल तफसील, सिलेक्शन का तरीका क्या है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या फिजिकल फिटनेस का मेयार होना चाहिए और क्या क्या सहूलियात मिलती हैं। नाजरीन, अभी के लिए मैं आपको ये बता दूं कि उनका फ्री खाना, फ्री रहाइश होती है, फ्री मेडिकल उनका होता है और आपको पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर बहुत सारे मौके मिलते हैं। और अगर आपने कोई हवाई सफ़र करना है तो 50% आपको ऑफ मिलता है और आपके बच्चों की तालीम के लिए बिल्कुल आपकी खसूसी रायत मिलती है, आपके लिए कोटा होता है और रहायशी स्कीमों की मेंबरशिप आपके मिलती है, यानी बहुत ज़्यादा आपके लिए फैसिलिटीज़ होती हैं। बहरहाल हम स्टार्ट करते हैं। पहली वैकेंसी का नाम है एरो ट्रेड्स। नेशनैलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए और मैरिटल स्टेटस अनमैरिड हो और जो आपकी उम्र है वो 15.5 से 20 साल के दरमियान होनी चाहिए और जो हाइट है वो 163 से 188 सेंटीमीटर के दरमियान होनी चाहिए और जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिक विद साइंस विद 65% मार्क्स एंड फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश। इसके अंदर भी 65% मार्क्स होने चाहिए। इसके बाद अगली वैकेंसी का नाम है PF&DI। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिक विद साइंस होनी चाहिए 65% मार्क्स के साथ एंड फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स इनमें 60% मार्क्स हों और जो आपके पास इंग्लिश है उसमें कम से कम 65% मार्क्स हों तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो उम्र है वो 16.5 से 21 साल के दरमियान होनी चाहिए और हाइट 178 से 188 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए और जो आपकी आई साइट है वो 6/6 होनी चाहिए। इसके बाद अगली वैकेंसी का नाम है सिक्योरिटी। इसके लिए क्वालिफिकेशन मैट्रिक विद साइंस 65% मार्क्स के साथ होनी चाहिए और इंग्लिश के अंदर आपके कम से कम 60% मार्क्स होने चाहिए। नेशनैलिटी पाकिस्तानी एंड अज़दवाजी हैसियत गैर शादीशुदा और जो आपकी एज है वो 17.5 से 21 साल के दरमियान होनी चाहिए और जो आपकी हाइट है वो 175 से 188 सेंटीमीटर के दरमियान होनी चाहिए, आई साइड 6/6। इसके बाद अगली वैकेंसी का नाम है MTD। इसके लिए भी आपकी नेशनैलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए, गैर शादीशुदा हो और जो आपकी एज है वो 17.5 से 21 साल के दरमियान होनी चाहिए और 18 से 23 साल के दरमियान एज वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास LTV या फिर HTV का लाइसेंस है तो आप 23 साल की उम्र तक भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो हाइट है वो 168 से 188 सेंटीमीटर तक रिक्वायर्ड है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिक विद साइंस विद 65% मार्क्स एंड इंग्लिश के अंदर 65% मार्क्स होने चाहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स इसके अंदर 60% मार्क्स होने चाहिए। इसके बाद अगली वैकेंसी का नाम है फायर फाइटर। इसके लिए नेशनैलिटी पाकिस्तानी मर्द होने चाहिए, अज़दवाजी हैसियत गैर शादीशुदा और जो आपकी एज है 17.5 से 21 साल के दरमियान और अगर आपके पास लाइसेंस है तो 18 से 30 साल के दरमियान भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो आपकी हाइट है वो 168 से 188 सेंटीमीटर के दरमियान होनी चाहिए, आई साइड आपकी 6/6 हो और क्वालिफिकेशन में मैट्रिक विद साइंस विद 65% मार्क्स एंड फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश इसमें कम से कम 60% मार्क्स हों और फायर फाइटर्स के लिए जिनके पास LTV या फिर HTV का लाइसेंस है उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके बाद अगली वैकेंसी का नाम है मेडिकल असिस्टेंट। इसके लिए भी आपकी जो उम्र है वो 16.5 से 20 साल के दरमियान होनी चाहिए और जो आपकी हाइट है वो 163 से 188 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, आई साइड 6/6 एंड क्वालिफिकेशन मैट्रिक विद साइंस 70% मार्क्स हों और बायोलॉजी में 70%, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड इंग्लिश के अंदर 65% मार्क्स हों तो आप इस मेडिकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगला नोट है कि जो दही इलाका जात है खैबर पख्तूनख्वा, फाटा, गिलगित बल्तिस्तान एंड बलोचिस्तान, इन इलाकों से अगर कोई कैंडिडेट अप्लाई करता है तो उसके लिए मार्क्स की रायत दी गई है, यानी उनके लिए जो क्राइटेरिया है वो थोड़ा कम कर दिया गया है। मैट्रिक साइंस के साथ होनी चाहिए कम से कम 50% मार्क्स के साथ और इंग्लिश के अंदर कम से कम 40% मार्क्स होने चाहिए। तो इन इलाकों से कोई भी जो है वो इसमें अप्लाई कर सकता है, लेकिन शर्त यह है कि मार्क्स आपके कम हो जाएंगे, परसेंटेज उनकी कम हो जाएंगी, लेकिन जो बाकी शराइत हैं वो आपकी पूरी होनी चाहिए। और
اور جن کینڈیڈیٹس نے 2022 سے پہلے یا پھر اس سے پہلے میٹرک کی ہوئی ہے تو ان کو اپنی اوریجنل سند پیش کرنا ہوگی، اور جن اسٹوڈنٹس نے انٹرمیڈیٹ پاس کی ہوئی ہے اور ان کے 60% مارکس ہیں انگلش میں، وہ بھی اس کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ اور جن کینڈیڈیٹس نے جنوری-فیبروری 2025 میں بطور PFNDIT ٹیسٹ کے لیے امیدوار یعنی ٹیسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا، وہ اب یہاں پہ اپلائی کرنے کے لیے اہل نہیں ہیں۔ اس کے بعد سلیکشن کا طریقہ کار دیکھ لیتے ہیں ناظرین۔ سلیکشن سینٹرز پر آپ کا سب سے پہلے ٹیسٹ ہوگا انگلش کا، فزکس کا، ریاضی کا اور بایولوجی کا، یعنی آپ نے جس ایرو ٹیٹ کے لیے اپلائی کیا ہے، جس ویکنسی کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہے، سب سے پہلے آپ کا اکیڈیمک ٹیسٹ ہوگا۔ اس کے بعد آپ کا فزیکل فٹنس کا ٹیسٹ ہوگا۔ فزیکل فٹنس کے ٹیسٹ میں کیا ہوگا کہ آپ کو 1 میل رننگ کرنی ہوگی، یعنی 1.6 کلومیٹر کی رننگ 8 منٹ کے اندر، آپ کو پش اپ کرنے ہوں گے 2 منٹس کے اندر۔ اس کے بعد آپ کو 20 سیٹ اپس کرنے ہوں گے 2 منٹ کے اندر، اور 3 چن اپس کرنے ہوں گے 2 منٹ کے اندر۔ اس کے بعد آپ کا میرٹ بنے گا اور میرٹ کی بیس پہ آپ کی سلیکشن ہو جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین یہ ہے کچھ کہ آپ کو کیا کیا سہولیات ملیں گی، کیا کیا الاؤنسز ملیں گے۔ تو آپ کا مفت کھانا اور رہائش ہوگا۔ ٹریننگ کے بعد شادی شدہ افراد کو رہائش PF کی مروجہ پالیسی کے تحت دی جائے گی۔ فیملی اور والدین کے لیے مفت طبی سہولیات ہیں۔ گروپ انشورنس اسکیم ہے۔ اندرون ملک اور بیرون ملک کورسز اور ڈیپوٹیشن کے نادر مواقع ملیں گے۔ آپ کو ریل اور ہوائی سفر میں 50% رعایتی سہولت ملے گی۔ اعلیٰ تعلیمی اداروں میں بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی کوٹا ہے۔ فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے رعایتی سفری سہولیات ہیں۔ پاک فضائیہ کی رہائشی اسکیموں میں ممبرشپ ہے۔ اس کے بعد ناظرین نااہلیت کا معیار ہے۔ PEF سے طبی یا پھر نظم و ضبط کی بنیاد پر ناموزوں قرار دیے گئے جو امیدواران ہیں اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں۔ جو امیدوار ایئر مین کی بھرتی کے لیے ہونے والے امتحان میں 2 مرتبہ شامل ہو چکے ہیں وہ بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں، اور ایسے امیدواران جنہوں نے اپنی اسناد میں رد و بدل کیا ہو، معلومات غلط فراہم کی ہوں، وہ بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں۔ اخلاقی جرائم کی بنیاد پر عدالت سے سزا یافتہ لوگ بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں، اور ایک ہی انٹری کے لیے ایک سے زیادہ سینٹرز پر رجسٹریشن کروانے والے امیدوار بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں۔ کسی بھی سرکاری ملازمت سے برطرف شدہ افراد بھی اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں۔ ناظرین صرف ایک کوسچن رہ گیا ہے جو میں نے کہا تھا کہ ویڈیو کے لاسٹ پہ بتاؤں گی، کہ جس ایک کامن مسٹیک کی وجہ سے بہت سارے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ PF کی طرف سے سلیکٹ نہیں ہو پاتے، ان کی ریجیکشن ہو جاتی ہے۔ وہ کامن مسٹیک یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اپنے اکیڈیمک پہ توجہ ہی نہیں دیتے۔ اکیڈیمک پہ انہوں نے صاف صاف لکھ دیا ہے کہ آپ کے جو سلیکشن سینٹرز ہیں ان میں آپ کے انگلش ہوگی، فزکس ہوگی، میتھمیٹکس ہوگی اور بایولوجی ہوگی۔ اس سے آپ کا ٹیسٹ لیا جائے گا۔ تو یہ جو آپ کا انیشیل ٹیسٹ ہے نا، اسی کی بیس پہ آپ کا میرٹ بنے گا۔ سو اگر یہ ایک کامن مسٹیک ہوتی ہے، بہت سے لوگ اس کو نگلیکٹ کرتے ہیں، آپ لوگوں نے اس کو نگلیکٹ نہیں کرنا۔ ناظرین اس میں آن لائن رجسٹریشن کی جو ڈیٹ ہے وہ 25 جولائی 2025 سے لے کے 31 جولائی 2025 تک ہے، یعنی اس ڈیٹ کے درمیان آپ اس میں آن لائن رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اور رجسٹریشن کروانے کے لیے سمپلی آپ نے PEF کی پاکستان ایئر فورس کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جانا ہے، یعنی www.joinpef.gov.pk۔ تو اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ اپنی آن لائن رجسٹریشن کر سکتے ہیں۔ ہوپ سون کہ آپ کے لیے یہ ویڈیو بہت ہی انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی جاب اپڈیٹ والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔